एक शैतान और एक जिन में जबरदस्त सेक्स हुआ। 9 महीने बाद जो पैदा हुआ उसका नाम पड़ा चौधरी असलम। इन्होंने शेर के मुंह में हाथ दिया है को इंशाल्लाह 24 घंटे के अंदर इनकी मैं नस्लों को खत्म कर दूंगा। बड़ा एक्टर है संजय दत्त, मैं शुरू से पसंद करती थी। ये राइटर, कमाल तो राइटर का होता है, और राइटर अक्सर जब भी फिल्म बनाते हैं पाकिस्तान को हमेशा दहशतगर्द बनाते। वो चौधरी नहीं देता, पहले चौधरी उनके मजहबी लोगों के राब्तों में रहा है। अच्छा, जौहर साहब ने तो और भी कई इलाकों में ऑपरेशन किया ना, उनकी जहाँ तैनाती रही है वहाँ भी ऑपरेशन किए हैं, मुकाबले भी किए हैं। नहीं, इलाकों की तैनाती को छोड़े, चौधरी ने इलाके छोड़कर भी बड़े ऑपरेशन किए। चौधरी ने तो शाहिद की कॉल पे भी बड़ा टाइट जवाब दिए। वो बड़ा है, रहमान बड़ा है, जवाब दे सकता है कोई बंदा। गालियां दी हैं उसने, आप देखें सोशल मीडिया पे 2 महीने शहादत से पहले कि हाँ मैं कफन बंद कर आऊँगा कराची क्लियर करने के बाद। तू मर्द है तो तू आ जा, तुझे मैं मेवाशा में गाड़ दूंगा। मर्द सारे फोर्सेस में भी हैं और दहशतगर्द दूसरे भी हैं जो छोटे जराइम वाले, जो कहते हैं हमने कुछ नहीं किया। रहमान एक इलाके तक महदूद था, कराची में पर्ची बटती थी, बाकी कैरेक्टर पुलिस को भी पता है और रिपोर्टर्स को भी पता है। चौधरी पर्ची नहीं बांटता। चौधरी के ऊपर दाग लगाएंगे तो चौधरी ऐसा ही है। चौधरी खुद तो नहीं है ना, चौधरी को दिया गया टास्क है, टास्क आईजी सिंध देता है, ठीक है। किसी की हुकूमतों के टास्क चौधरी कबूल कर ही नहीं सकता, डिसिप्लिन फोर्स का हिस्सा है वो। तो जहाँ पुलिस एक साइड होती है वहाँ चौधरी असलम आता है। क्यों? उसके बीवी बच्चे, उसके माँ बाप नहीं थे। अगर औरों के हैं तो इसके भी है ना भाई। अगले बंदे को पता है, बिजनेस प्लस में बैठकर उसने बोला मुझे गोली थोड़ी मारेगी, मैं बम ब्लास्ट होगा तो मैं शहीद हो जाऊंगा। ये एंकर था, उसने मुझे कहा, बोला चौधरी साहब तो ये बयान दे रहे थे। तो मैंने कहा होगा, हुआ भी तो वही है ना। 11 हमले हैं टोटल लाइफ के इसके ऊपर। अगर उसका घर उड़ गया था, सारा कुछ मलिया मेट हुआ, चौधरी घबरा के एक कोने में बैठा हुआ था। ये मीडिया ने कहा कोई और मर्द होता बोरिया बिस्तरा उठाता और पाकिस्तान छोड़ दे। खतरनाक शदीद किस्म के हमले। और उस वक्त उसका वलवला था। मैं कहती हूँ मर्द मुजाहिद ऐसे ही होते हैं। बिल्कुल, आज भी मुझे याद है जब हम रिपोर्टिंग पे गए थे, जिस तरह घर पे ब्लास्ट हुआ था, बड़ी शदीद नवैयत का ब्लास्ट था। मैंने 2 बजे इनको फ़ोन किया, इन्होंने हमें उसी जगह पे छोड़ दिया। बच्चे शिफ्ट हो गए, लोगों के घरों में डाले। मैं अपने गार्ड है, जब मैंने उसकी हालत देखी मुझे उम्मीद नहीं थी बचने की, वो आज भी मेरे पास है। उसको मैं सलाम करती हूँ। उसने कहा उठाओ मेरी वर्कर लेडी को, बच्चों को हटाओ, दूसरा ब्लास्ट हो सकता है। वो बेचारा, उसकी कोई जगह बची नहीं थी जख्मों से, मतलब 4-5 प्लॉट आगे जाके गिरा उड़ के। उसका दिमाग देखिए, चौधरी तो था ही था, ऊपर से आया वलवला अंगेज सारा कुछ। मुझे फजर की दूसरी सुबह मिला, आप घबराई तो नहीं है? मैंने कहा नहीं, बहुत जज्बाती हूँ मैं। उस वक्त मुझे असलम ने रोका, मीडिया ने मुझे घेर लिया था। मैंने कहा मैं घर की काम करने वाली लेडी हूँ, मुझे मना था कि आपने कभी मीडिया पे नहीं आना। बोला आप लगती हैं। मैंने कहा नहीं मैं बच्चों की मेड हूँ। बहरहाल बाद में समी था, जियो का खुल गई बात। मैंने कहा मुझे पाबंदी है, मैं नहीं आ सकती, चौधरी साहब से करे। चौधरी साहब 2 बजे 2:30 बजे जाके ऑफिस बैठ के अपना काम शुरू कर चुके थे। उस बंदे को मैंने कहा यहाँ क्या आलम में, और आप बोला वो लगे रहने दो। बिल्कुल, और उनको जो शहादत के वक्त भी जो हमला किया गया वो भी इतना शदीद हमला था कि हम जो है समझ लें कि इस एरिया में बैठे थे, और वो ब्लास्ट कहाँ हुआ था, कई किलोमीटर दूर तक जो है उसकी आवाज़ सुनी गई थी। और एक बात याद रखिएगा, चौधरी असलम ही कहता है, नौरीन मेरी बॉडी से जुदा नहीं होगी शहादत में, चाहे कितने किलो। वाकई ये देखा है मैंने, बॉडी जहाँ भी हड्डियाँ टूटी सब कुछ हुआ, पर मिला कंप्लीट ही है। ये बात उसने कही, ये बात मैंने मानी। वो ये कहता है कि गाड़ी 28 फीट जब ऊपर की नीचे आई तो तब हमारी शहादत हो गई। लोगों को बोलते और पूछना चाहते हो मुझसे, मैं बहुत कुछ जानती हूँ उनके जाने के बाद, क्योंकि मुझे ट्रेनिंग असलम देता है।
اور سلام مجھے چودھری صاحب پیش کرتا ہے ایسی عورت بننے پہ کہ مانا ہے کہ آپ نے ہر ایک کو مطلب میرے لیے اتنا بڑا کردار کر لیا, کوئی عورت نہیں کھڑی ہو سکتی تھی. تو خدا سے ایک بار پھر چودھری نے مجھے مانگا, بولے میری باتیں نا آپ کو کہیں اور لے جائیں گی اور میرے اوپر تنقید شروع کر دیں گے. یہ پیرنی, میں پیرنی نہیں, میں عام سی عورت ہوں, پر اللہ کی بنائی ہوئی عورت ہوں. اللہ چاہتا ہے عورت پلے کرتی ہے. اللہ اپنے شہید کو کبھی گرانے نہیں دیتا. ایسے تو کئی شہید ہیں. بالکل بہادری, دیکھیں بہادری کرنی پڑتی ہے. اگر آپ بہادر نہ بنتی, آپ اتنی ایفرٹ نہ کرتی تو پھر بچے بھی تھے سارا نہ لگتی. اور 4 اگست کو شہیدوں کا دن نہ منایا جاتا, اس سے پہلے کیا تھا. اور چودھری اسلم کو نیگیٹو پازیٹیو انڈیا نے دکھا دیا. ٹھیک, پاکستان سندھ کے اندر آئی جی صاحب سے ایک نوٹیفکیشن نہیں ہوتا کہ 9 جنوری کو ایک دن دیتے چودھری کے لیے. ٹھیک ہے. تو ابھی فلم پہ اگر ہم بات کریں تو وہ مزید ابھی آپ نے فلم دیکھنی ہے, اور کوئی نیگیٹو رول اگر آتے ہیں تو آپ قانونی کارروائی کریں گے, آپ یہ کہہ رہی ہیں. یہ بات ہے, نیگیٹو ہوا تو میں اپنے اسلم کے لیے ہر جگہ کھڑی رہی ہوں ہمیشہ. 12واں سال ہونے کو آ رہا ہے تو میں اسلم کی جنگ تو دوزخ میں بھی جیتنے جاؤں گی. اور کیا بولتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں پیپلز پارٹی کے جو جھنڈے دکھائے گئے ہیں پارٹی کے, محترمہ کی تصویریں لگائی گئی ہیں, نبیل قبول کا کردار ہے, تو آپ مطلب اتنا اٹیچ کیا گیا ہے, اس پر کچھ کہیں گے آپ؟ وہ نبیل قبول اگر اٹیچ ہے یا ان کی پکچریں ایسی ہوئی ہیں تو ان کو جواب میڈیا پہ آ کے بیٹھ کے دینا چاہیے, نہ کہ وہ یہی کہے چودھری بھاگ گیا تھا. چودھری اگر کمزور تھا تو پھر یہ کیا علم ہے. 11.5 سال 12 سال تو میں چلا رہی ہوں دنیا کو, اور کسی نے نہیں اتنا کیا جتنا ایک بیوی نے کور کیا چودھری کو اس میڈیا کے ساتھ. میڈیا 2 چینل چھوڑ کر باقی میڈیا کے لوگ ہمیشہ چودھری کے لیے سنسیئر رہے. انہوں نے چودھری کی سچائی کو مانا ہے. میڈیا کے میں کبھی نہیں, میڈیا میری آواز بنا چودھری کے لیے. تو باقی نبیل قبول کو اپنی بات اپنے بارے میں بیان دینا چاہیے. پیپلز پارٹی میں آج کل, وہ پہلے تو چینج تھے, شاید چھوڑ گئے تھے نا, ایم کیو میں گئے تھے, پھر واپس اب پیپلز پارٹی میں آ گئے. تو پھر لیاری انہیں کا علاقہ ہے, تو جواب وہ دینا کہ منچ پہ دکھایا ہے محترمہ بے نظیر بھٹو ہماری پرائم منسٹر تھیں, جبکہ قانونی کارروائی یہ کر سکتے ہیں شہید کے خلاف محترمہ کے. یہ تو سیاست کا حصہ ہے, میں سیاست کا حصہ نہیں ہوں. میں نے تو پھر بھی ہر جگہ اسٹرانگلی جواب دیے. یہ مرد ہے نا, کھڑے ہو کر جواب دیں کہ انڈیا نے میرے رول کو ایسے کیسے پلے کیا ہے کہ میں ان دہشت گردوں سے ملا ہوں. ایک بار کچھ پکچریں ہم نے یوٹیوب پہ دیکھی, انہوں نے نام مجھ سے کلک کیا کچھ چودھری کے لیے مواد کہ چودھری اسلم کیا رول ہے, نہ آپ جیسے لوگوں سے جو کنیکٹ رہے چودھری کے ساتھ, ٹھیک ہے, نہ سندھ پولیس سے, مجھے نہیں معلوم. اپنی طرف سے انہوں نے ایک مووی بنا دی, نبیل قبول کو دکھا دیا, رحمان ڈکیت کو, میں رحمان ڈکیت کہوں گی, سردار نہیں کہتی, جو مشہور ہے وہ رحمان ڈکیتی ہے. اگر سماجی کارکن تھا تو عبدالستار دی پیدا ہوتا, مگر عبدالستار دی جیسے بھی نماز جنازہ پڑھاتے. میری ملاقات بلکہ ای ڈی سے ہوئی تھی اس موقع پہ. میں نے کہا یہ کیا ہے, میں گئی تھی ان کا علاقہ سامنے ہے. بولا بیٹا ہم یہاں رہتے ہیں, ہم کیا کریں. میں نے کہا آپ رہتے ہیں, ہم بھی بچے چھوٹے رکھتے ہیں اس وقت, پر ہم بھی رہتے ہیں. میں نے کہا افیکٹ کیا پڑتا ہے, وہ صحیح انسان تھا. بولا چودھری شیر تھا. میڈیا کو اس نے سارا ہٹا دیا, مجھ سے اس نے ایک ماں کی طرح پیار کیا. بولا چودھری کی بہت پسند کرنے والی میں خاتون ہوں. میری دعا تھی اللہ ایسے فرشتے کو زندگی دے. میں نے کہا کچھ لوگ کچھ پل کے لیے ہی آتے ہیں, جو اپنے حصے کا کام ہوتا ہے وہ کر کے نکل جاتے ہیں. اور سندھ پولیس کے لیے ایک میسج ہے میرا, شیر بن جائیں سارے اس ملک میں. 15 بندے بھی بن گئے نا پورے پاکستان میں, کراچی صاف ہو جائے گا. خوددار ہے چودھری, میں کھڑی ہو جاؤں گا. لازمی بات ہے, میں اختیار رکھتی ہوں, میں فیملی ہوں.